अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपकी खिदमत में एक आज ऐसा तवीज़ लेकर आया हूं, साथ उसका वजीफा है कि बहुत सारे लोग व्हाट्सएप पर आकर कहते हैं जी तवीज़ तो हमने बहुत सारे आपके यूट्यूब चैनल पे देखे हैं, कोई ऐसा तवीज़ बताएं जो नाकाम ना होता हो। तो फिर उन लोगों के लिए, चाहे वो मर्द हैं चाहे वो औरत हैं, किसी के दिल में मोहब्बत डालनी है, किसी को काबू करना है, किसी रूठे को मनाना है, किसी भागे को वापस लाना है, मियाँ बीवी हैं, दोस्त हैं, आशिक मशूक हैं, बहन भाई हैं, रिश्तेदार हैं, तो फिर ये तवीज़, ये अमल तीर बहदफ है। लेकिन बात फिर वहीं आके रुकती है कि आपका रिश्ता जायज होना चाहिए, नाजायज नहीं। अगर नाजायज काम के लिए करना है तो फिर मेरा यूट्यूब चैनल देखना छोड़ दें आप, क्योंकि रूहानी इजाजत आपको नहीं मिलेगी। और अगर आप रूहानी इजाजत नहीं लेते फिर काम करते हैं तो फिर आपको फायदा ही नहीं होगा। इसी तरह जो लोग दूसरों को लिख कर देते हैं, या मेरी वीडियो आजकल टिकटॉक से भी काफी लोग डाल रहे हैं, फेसबुक पे भी काफी लोग डाल रहे हैं, इवन यूट्यूब पे भी डाल रहे हैं कॉपी करके। वीडियो भी मेरी, आवाज भी मेरी, एडिटिंग वो अपनी मर्जी से करते हैं, नंबर अपनी मर्जी से लगा लेते हैं अपना, और लिखा जाता है जी मैं आमिल हूं। मैं खुद को आमिल नहीं समझता, मैं तो आपका एक भाई हूं, छोटा समझ लें, बड़ा समझ लें, दोस्त समझ लें, कि जो मुझे इल्म है, जो अल्लाह ने मुझे दिया, जो मैं सीखता हूं, मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूं कि आप घर के अंदर बैठ के भी अपना काम कर सकें, सात समंदर पार भी बैठे हैं, वीडियो देख रहे हैं, आप किसी को हदिया नहीं देना चाह रहे, किसी से अमल नहीं करवाना चाह रहे, खुद करें। किसी से करवाना चाहें तो फिर पूरे इतबार से उसके साथ जाएं, उसके पास जाएं, उससे राब्ता करें। मेरे से भी अगर कोई राब्ता करता है तो अगर इतबार है तब करें, अदरवाइज ना किया करें। 3 तवीज़ लिखने हैं, सेम एक जैसे ही लिखने हैं, और साथ उसके वजीफा करें। तो पत्थर के लिए भी करेंगे तो वो मोम हो जाएगा। तो इस अमल को करने की जो खास इजाजत चाहते हैं, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले आपने बावजू होना है, 3 बार आयतल कुर्सी पढ़कर अपना हसार बना लेना है। हसार बनाने का आसान तरीका है, छुरी ले लें, 3 बार आयतल कुर्सी पढ़ें, उसकी नोक पे दम करें और अपने चारों तरफ फेर लें। छुरी पॉसिबल नहीं है, शहादत वाली उंगली पे दम करें और शहादत वाली उंगली को ही फेर लें। ठीक है, 3 बार आयतल कुर्सी पढ़ के कर लें। और सदके खैरात की नीयत से कुछ पैसे, कुछ खाना, जो भी आप करना चाहें साइड पे कर लें, पहले बाद में दे दीजिएगा, कोई मसला नहीं है। बावजू हालत में खुशबू लगाकर बैठें, अपने आप को खूबसूरत बनाकर बैठें, अल्लाह की अदालत में पेश होने की कोशिश करें, अल्लाह के सामने दुआ करें कि या अल्लाह इसमें बरकत डाल दे, मेरी नीयत साफ है। तो जाहिर है आपकी नीयत का तो मामला अल्लाह के साथ ही है, मेरे साथ तो नहीं होगा या किसी और के साथ नहीं होगा। आप मुझसे झूठ बोल सकते हैं, दूसरों से झूठ बोल सकते हैं, अल्लाह से तो बोल ही नहीं सकते। दिलों के भेद सिर्फ अल्लाह जानता है। अक्सर लोग व्हाट्सएप पर आ जाते हैं, जिसके क्या दिल में चल रहा है मुझे बता दें। अजीब से सवाल लोग बताते भी हैं, लोग बता भी देते हैं कि उसके दिल में ये चल रहा है, लेकिन दिलों के भेद और आने वाला वक्त मेरा अल्लाह जानता है। याद रखिएगा, अगर कोई दिल का भेद बताता है, अगर कोई कल का आने वाला वक्त बताता है, तो वो कुफर बोल रहा है, कुफर बक रहा है। याद रखिएगा, चाहे वो पीर है, चाहे वो फकीर है, चाहे वो आम इंसान है, चाहे वो कोई सियासतदान है, कोई फर्क नहीं पड़ता। आने वाला वक्त 1 सेकंड बाद क्या होना मेरा सिर्फ अल्लाह जानता है, कोई इंसान नहीं जान सकता। और जो भी होता है मेरे अल्लाह की मर्जी से होता है। इस यकीन पे पुख्ता हो जाए ना, तो आपके 90% मसले वैसे ही हल हो जाएं। बहरहाल सबसे पहले मैंने जो तरीक़ेकार बता दिया, 9 खाने बना लें। ठीक है, अब इनको अपने फिल कर लें। 3 तवीज़ एक ही तरह बना लें सबसे पहले। ठीक है, ऊपर 7, 8, 6 लिख लें, या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी लिख सकते हैं। मैं 7, 8, 6 लिख देता हूं। ठीक है, खाना नंबर 1 ये होगा। ठीक है, हामीम आइन सीन काफ या वदूदो। ठीक है, या वदूदो। ठीक
ٹھیک ہے, پورا کر کے لکھ لیجئے گا, جگہ کم ہے میرے پاس. خانہ نمبر 1 یہ ہے. خانہ نمبر 2 یہ ہاں میم عین سین کاف یا ودودو, ٹھیک ہے. خانہ نمبر 3 یہاں پہ آ جائیں. ہاں میم عین سین کاف یا ودودو. خانہ نمبر 4 یہاں پہ ہاں میم عین سین کاف یا ودودو, ٹھیک ہے. خانہ نمبر 5 یہاں پہ آ جائیں. ہاں میم عین سین کاف یا ودودو, ٹھیک ہے. یہ خانہ نمبر 5 ہو گیا. خانہ نمبر 6 میں آ جائیں. ہاں میم عین سین کاف یا ودودو, ٹھیک ہے. پھر خانہ نمبر 6 پہ آگے 7 میں آ جائیں. ہاں میم عین سین کاف یا ودودو, ٹھیک ہے. خانہ نمبر 8 میں آ جائیں. ہاں میم عین سین کاف یا ودودو. خانہ نمبر 9 ہاں میم عین سین کاف یا ودودو, ٹھیک ہے. اس طرح لکھ لیں اس کو, ٹھیک ہے. یہ لکھ لیا. اب اس کے نیچے آ جائیں نام لکھنے پہ. بلیک انک والا پین ہی یوز کریں گے, اگر ارک گلاب اور زعفران کر سکتے ہیں تو کر لیں. میں گرین سے لکھ رہا ہوں, ویسے ہی آپ نے بلیک سے ہی لکھنا ہے. محبوب کا نام, بلکہ اس سے لکھا ہی نہیں جائے گا کیونکہ یہ پین خراب ہو چکا ہوا ہے. محبوب کا نام, بن اگر مرد ہے, اگر عورت ہے تو بنتے آئے گا, ٹھیک ہے. ماں آگے الحب اپنا نام, بن ماں کا نام. اگر آپ عورت ہیں تو بنتے آئے گا, ٹھیک ہے. 3 تویز آپ نے اس طرح فل کر لینے ہیں, ٹھیک ہے. ایک تویز کو آپ نے فولڈ کر کے اس پہ ٹیپ کرنی ہے اور کسی میکسیمم وزنی چیز کے نیچے رکھ دینا ہے, ٹھیک ہے. دوسرے تویز کو بھی ٹیپ کرنی ہے ڈوری یا دھاگے کے ساتھ, کسی پھلدار درخت کے ساتھ باندھیں. پھلدار نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن کانٹوں والا نہیں ہونا چاہیے اور ہرا بھرا درخت ہونا چاہیے, اس کے ساتھ باندھ دیں. ایسی جگہ جہاں ہوا لگتی رہے, ہلتا رہے, لیکن کوئی اتارے نہ. وہ جو تیسرا تویز ہے وہ اپنے بازو پر باندھیں گے. بازو پر کس طرح باندھیں گے؟ جو عورتیں ہیں وہ رائٹ ہینڈ کا جو مسل ہوتا ہے جسے ڈولا کہتے ہیں اس پر باندھ لیں گے. جو مرد حضرات ہیں وہ لیفٹ ہینڈ کا مسل ہوتا ہے جسے ڈولا کہتے ہیں اس پر باندھ لیں گے. یہ تینوں تویزوں کا کام ہو گیا آپ کا. آپ نے تویز بنا لیے, کر لیے. جس دن آپ نے یہ تویز بنانے ہیں, جس دن آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے, میں نے بتایا کسی بھی دن کر سکتے ہیں, لیکن بہترین ٹائم ہے کہ جمعے والے دن کریں, صبح کے ٹائم کریں, یعنی کہ پہلی سات جو ہوتی ہے جیسے سورج نکلتا ہے اس کے 1.5 گھنٹے کے اندر کر لیں, ورنہ کسی بھی دن لکھ سکتے ہیں. پھر تو آپ نے کرنا کیا ہے, اسی دن سے پھر عشاء کی نماز کے بعد اس کا وظیفہ سٹارٹ کرنا ہے. وظیفے کے بھی 2 طریقے ہیں. اگر آپ تو چاہتے ہیں کہ صحیح ایسا سخت عمل ہو کہ وہ سمجھ لیں کہ اس کی جان پہ بن جائے کہ میں بس اس کے بغیر مر جاؤں گا اگر میں اس کے پاس نہ گیا, اس سے بات نہ کی, تو طاقت اگر زیادہ سے زیادہ لگانا چاہ رہے ہیں تو پھر روزانہ عشاء کی نماز کے بعد 1100 مرتبہ 11 تسبیحیں, ٹھیک ہے, 1100 مرتبہ 1100 ٹائم ہا میم عین سین کاف یا ودودو, ہا میم عین سین کاف یا ودودو, ہا میم عین سین کاف یا ودودو 1100 بار پڑھیں. اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کر اس انسان کے تصور میں دم کر دیں. تصویر ہے تو اس پہ دم کریں, ورنہ تصور میں ہی دم کر دیں. 21 دن بلا ناغہ یہ وظیفہ کر لیں. سخت سے سخت دل بھی انسان آپ کے قابو میں آ جائے گا. اگر آپ کے پاس ٹائم کم ہے, ہمت کم ہے, اور آپ کا رشتہ بہت زیادہ کوئی مضبوط نہیں ہے, آپ سمجھتے ہو کہ چلو یار ہو ہی جائے تو اچھی بات ہے, تو پھر ہر نماز کے بعد کرنا چاہے تو کر لیں, ورنہ عشاء کے بعد 111 بار مرتبہ پڑھ لیں. 111 مرتبہ اول آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھ کے تصور میں دم کریں. لیکن اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ پھر لوہے توڑ کام ہو جائے تو پھر آپ کو 1100 بار ہی پڑھنا ہے. کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں, کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں, آپ خود کر لیں.
لیکن اگر آپ خود نہیں کر سکتے، ہدیتاً کروانا چاہیں تو واٹس ایپ نمبر پہ آ سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ کوئی چیز نہ سمجھ آئے تو کامنٹس میں لکھ دیجیے گا، میں نیکسٹ ویڈیو میں بتا دوں گا۔ کامنٹس میں جواب نہیں دیتا، اور میں آپ کو پھر کہتا ہوں کہ زندگی میں کبھی جادو والے کے پاس مت جائیے گا۔ تو امید کرتا ہوں جب دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور شامل رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔